हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? ठीक हो? खैरियत है? उम्मीद है सब लोग ठीक होंगे। तो भाई आज की जो वीडियो है, कल परसों में थोड़ा बिजी था, नहीं बना सका, इसलिए आज मुझे टाइम मिला, लेट हो गई काफ़ी, लेकिन उम्मीद है सुबह तक आप सब लोगों को मिल जाएगी। तो भाई आज का जो मेन टॉपिक है वो है जनाब वर्क परमिट, फेक वर्क परमिट। नंबर 2, एम्बेसी बंद, इंटरव्यू कैंसिल। नंबर 3 जो है पिंडी इस्लामाबाद जो फ्रॉड चल रहा है। नंबर 4 है एजेंट और डन बेस वीज़ा। और नंबर 5 है रोमानिया से एक फ़ोन आया जी, कंपनी नहीं है, वीज़ा एक्सपायर होगा वगैरह वगैरह। ये 5-6 चीज़ें हैं। ठीक है, इसमें कुछ साथ में और भी चीज़ें निकलती हैं, लेकिन मैं कोशिश करूँगा शॉर्ट बनाऊँ, क्योंकि आप लोग ज़्यादा वीडियो लंबी देखते नहीं हो, उसमें से कट करते हो, स्किप कर देते हो, बाद में वही सवाल मुझसे पूछते हो। तो सबसे पहले ये है कि भाई फेक वर्क परमिट के हवाले से, इससे पहले कि भाई मेरे जो दोस्त नए हैं इस चैनल पे, काइंडली सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पूरी देखा करें, अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करें, अच्छे से कमेंट दे दिया करें। ठीक है, और काइंडली काइंडली मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि मुझे कॉल मत किया करें, आप लोगों को टाइम का पता नहीं चलता है, और मैं गाड़ी ड्राइव करता हूँ, मेरी अटेंशन डाइवर्ट होती है, एक्सीडेंट हो सकता है, इसलिए मुझे, अगर आप लोग चाहते हैं कि मेरी वीडियो चलती रहे तो इस तरह के काम नहीं करें, वरना मैं आप सबको ब्लॉक कर दिया करूँगा। इसमें नाराज होने वाली बात नहीं है, मैं अफोर्ड नहीं कर सकते अगर आप मुझे कॉल करें, टेक्स्ट मैसेज भेजें, मुझे जो ही टाइम मिलेगा मैं आपको रिप्लाई करूँगा। बहुत शुक्रिया जनाब। अच्छा, फेक वर्क परमिट का ये है कि भाई जुम्मे वाले दिन ये हुआ कि करीबन कोई 12 लड़के, कुछ कह रहे हैं 15, लेकिन अराउंड 12 कर लें, ये लड़के गए जी इंटरव्यू देने के लिए। तो उसने जो ही काउंसलर ने देखे उनके जो वर्क परमिट, उसने बोला भाई साहब आपके फेक हैं, आप जा सकते हैं, मैं आपका इंटरव्यू नहीं ले सकता। सीधी सी उसने साफ साफ बात बताई। अब उसमें यह है कि उनको रोज़ का काम है, पता चल जाता है कि साइन किसके हैं किसका नहीं है, पैटर्न देख लेते हैं वर्क परमिट का कि कौन सा सही है कौन सा जाली है। ठीक है, तो वो लड़के वहाँ से उसने भगा दिए। अब वो जाने, उनके एजेंसी जाने, इसलिए जब भी आप किसी एजेंसी से, एजेंट से डन करते हैं तो उनको बोले भाई अगर आपका वर्क परमिट फेक आएगा तो हमारे पैसे से कोई कटौती नहीं होगी, ये डील पहले तय कर लेकर, क्योंकि आजकल काम ये चल रहा है। सही है, और भी बहुत सारी एजेंसियों से मुझे लड़कों ने वहाँ से मैसेज किए हैं और बताया ग्रुप में भी आके कि इस तरह के मामला चल रहे हैं। ठीक है, और कुछ जानबूझ के लेट करते हैं पेमेंट के हवाले से, इस तरह कर करा के काफ़ी खराबियां हो रही हैं। तो इसलिए वर्क परमिट को प्लीज़ काइंडली चेक करें। मैंने बताया बार बार कि मेरे ग्रुप पे आएँ, और मैं आपको वेबसाइट बताऊंगा, उसमें प्रॉपर चेक हो सकता है कि वर्क परमिट सही है या गलत है, ये कंपनी मौजूद है या नहीं। इसके बाद जनाब एम्बेसी बंद और इंटरव्यू कैंसिल। और क्या हुआ कि सेम फ्राइडे को एक तो ये सीन हुआ, दूसरा सीन ये हुआ कि कुछ टाइम के बाद काउंसलर आया, उसने कहा जी एम्बेसी बंद कर दें। करीबन कोई लड़के कह रहे हैं 60 लड़के थे, कोई कह रहे हैं 70 थे, लेकिन यूं समझ लेंगे 50 ही ऊपर थे। सही एग्जैक्ट फिगर नहीं मिल सकती है, लेकिन 50 ही ऊपर थे। उसने कहा जी आप लोग इंटरव्यू नहीं हो सकते। लड़के ने पूछा क्या वजह, उसने कोई रीज़न नहीं बताई। उसने क्या किया, पहले तो उसको बताई थी वो रीज़न, लेकिन उसके बाद ये जो दूसरे लड़के थे इनकी रीज़न नहीं बताई। उसने कहा जी बंद कर दे, और जो गार्ड वगैरह थे उनको बोला कि आप लोग ऐसा करें कि गेट भी बंद करें, अंदर बैठ जाएं। ये लोग अंदर बैठ गए। ये कब तक बंद रही, एक अलग स्टोरी है। लेकिन शाम में कुछ लड़के जिनके इंटरव्यू भी नहीं थे उस दिन, डेट भी नहीं मिली हुई थी, डेट उनको मिली नहीं थी, या मिली थी तो बाद में मिली थी, तो उनकी चूंकि टाइम शॉर्ट था इसलिए शाम में कुछ लोग चले जाते हैं, ये पूरा दिन वेट करते रहते हैं। शाम में कभी कभी उसका मूड अच्छा होता है तो बुला लेते हैं। तो लड़के 5 थे, उसमें से हमारे ग्रुप से भी लड़के थे। उसको उस दिन डेट नहीं थी, उसने कहा जी मेरे साथ 4-5 और लड़के थे, कोई 2-3 उसकी एजेंसी के थे, और 2-3 लड़के इरादा थे। तो कहते जी हम सब ने उसको, जो उसने कहा जी आ जाओ शाम में। 5 लड़कों से इंटरव्यू लिया, सही है, और ज़्यादा सवालात भी नहीं किए। लेकिन वो लड़के यही कह रहे थे कि कोशिश करें कि जिनका इंटरव्यू की डेट नहीं है वो नहीं जाए, वरना उसका मूड थोड़ा सा अपसेट होता है। ये बात हुई। इसके बाद जनाब दूसरी बात यह है कि मुझे लड़कों ने वहाँ से मैसेजेस किए हैं, मेरे ग्रुप में भी आए हैं मैसेजेस, और मुझे पर्सनली भी आए हैं। पिंडी इस्लामाबाद में एम्बेसी के बाहर पार्क के अंदर ऐसा होता है कि एक बंदा आता है, बड़ा वेल सूटेड शूटेड, अच्छा कपड़े पहने होते हैं, दिखने में भी अच्छा लगता है। उसके साथ 2 बंदे होते हैं जिन्होंने फाइल्स उठाई हुई होती है। सही है, उनके नाम भी मुझे भेजे हैं, कोई बंदा मुझसे रब्ता करेगा मैं उनको नाम आपको दे दूंगा। उनके नाम वगैरह सब कुछ बताया गया, उनके फ़ोन नंबर्स भी बताए गए हैं। वो क्या करते हैं, भाई अगर आपको वीज़ा नहीं लग रहा है, या आपको इंटरव्यू, आपको सवाल नहीं आते हैं, या इंग्लिश नहीं आती है, फिक्र नहीं करो, 50,000, 1 लाख, 1.5 लाख इतने में वो बंदे से डन कर लेते हैं। और साथ में 2 लड़के जो फाइलें उठाए तो कहते हैं ये हमारा भी इंटरव्यू था, ऐसे नहीं हो रहा था तो इसने करा दिया ही, हमें इंग्लिश नहीं आती थी इसने पास कर दी, वगैरह वगैरह। वो उसने मतलब साथ में अपने चमचे रखे होते हैं। तो लड़के दे क्या, 1-2 लड़के ने 50,000 दिया, लाख दिया, वो बाद में रब्ता करें तो फ़ोन से आगे से कोई रिप्लाई नहीं मिल रहा है। तो इस तरह की चीज़ें भाई इनसे बचें, और ये फ्रॉड है प्रॉपर। और उन्होंने कहा जी अगर किसी से को रब्ता करते हैं या मिलते हैं तो हमें इस नंबर पे हमसे रब्ता करें, लड़के जिनके साथ हो चुका है मेरे से आप ये।
تو ہم جا کے ایف آئی اے کو یا کسی اور سے بتاتے ہیں، لیکن ان کے پاس نام اور ڈیٹیلز ہیں، وہ واقعی جا کے بتا دیں گے، لیکن کہاں وہ نام اصلی کہاں تھوڑی ہیں جو وہ بتائیں، وہاں پہ نام بھی الٹے سیدھے ہی ہوں گے۔ اس کے بعد جناب ایک اور چیز اب اسٹارٹ ہوگی چند دنوں سے، مارکیٹ میں میرے گروپ میں بھی لوگ آ رہے ہیں کہ جناب رومانیہ کا ڈن بیس پہ ویزا کر رہے ہیں، $6000 مانگ رہے ہیں اس پہ کہ جب آپ وہاں پہنچیں گے تو آپ پیمنٹ کرنی پڑے گی، اس سے پہلے نہیں۔ اب یہ کیا ہے، کوئی بندہ جائے گا تو پتہ چلے گا، حالانکہ اس سے پہلے ڈن بیس سسٹم کا اس کا کوئی سسٹم نہیں تھا، کوئی پروسیجر نہیں تھا، لیکن اب سننے میں آ رہا ہے، ابھی ویٹ کرتے ہیں کہ کیا ہے کیا نہیں۔ لیکن مجھے اس پہ کوئی خاص اعتبار نہیں ہے، جو میرا تجربہ کہتا ہے یا میرے جو دھکے کھائے ہوئے زندگی میں وہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی پراپر کام نہیں ہے، لیکن لوگ اپنے اون پہ رسک لے رہے ہیں تو کسی کو کیا کر سکتے ہیں۔ میں نے جو سمجھانا تھا سمجھا دیا، اپنے گروپ میں بھی بہت لوگوں کو سمجھایا، باہر بھی۔ اس کے بعد یہ ہے کہ جناب آج مجھے رومانیہ سے ایک بندے کا فون آیا، 4-5 لڑکے اس کے ساتھ اور بھی تھے، اس کا نام بتانا میں ضروری نہیں سمجھتا۔ وہ کہتا ہے جی ہمارا، میرا تو نہیں لیکن جس کے ساتھ 2 لڑکے تھے ان کا کوئی رشتہ دار ہے ایجنٹ، اس نے ان کو وہاں بلایا کسی کمپنی ایجنسی کے تھرو ہی، ڈائریکٹ نہیں ایجنسی کے تھرو ہی، اور وہ پتہ آپ کو گجرات والی جو بڑی ایجنسی ہے اس کے لیول بیس پہ ہی، لیکن اس کا جو ایجنٹ تھا اس کا چھوٹا کام تھا وہاں پہ، ایجنسی والوں کے حوالے سے ہی ورک پرمٹ لیتے ہیں وہاں۔ جب لڑکے وہاں پہنچ گئے رومانیہ میں، پہلے دائیں بائیں آگے پیچھے کرتا رہا، مشائیں کرتا رہا کہ یہ کریں گے وہ کریں گے، ان سے کاغذ بھی لے لیے، کچھ پیسے بھی لے لیے، اور وہاں بھی ان سے ٹی آر سی کے پیسے لے چکے تھے، پاکستان میں بھی پیمنٹ ہو چکی تھی، ٹی آر سی تک کی بھی سب پیمنٹ ہو چکی تھی۔ جب وہاں ان کو گھماتا رہا مہینہ 1.5 مہینہ ایسے گھماتا رہا، پہلے لیٹ اس کو لے کے آئے، مطلب لڑکوں کے ٹکٹ ہی لیٹ بنوائے، جب وہاں پہ آگے پھر اور ٹائم ویسٹ کرتا رہا، آخری ٹائم پہ آتا ہے کہ بھائی آپ لوگوں کا ویزا ایکسپائر ہو جائے گا، بہتر ہے کہ آپ لوگ اس سے پہلے چلے جاؤ آگے، اور اس کی اتنی پیمنٹ ہے۔ انہوں نے کہا ہم نے تو نہیں آگے جانا بھائی، ہماری تم سے بات ہوئی تھی کہ ہم نے ادھر ہی رہنا ہے، ادھر رکنا ہے، ادھر ہی کام کرنا ہے، اور تم کہتے ہو آگے چلے جاؤ، ہم تو نہیں جا رہے آگے۔ اس نے کہا نہیں جاؤ گے، پھر ادھر لیگل ہو جاؤ گے۔ ان لڑکوں نے مجھے آج فون کیا کہ بھائی ہمارے اب ویزے وغیرہ اب تقریباً ختم ہو چکے ہیں، اور یہ ہمارے ساتھ سین ہو چکا ہے۔ میں نے ان کو قادمہ کا ایڈریس دیا ہے، آپ کو بتایا میں نے بار بار، قادمہ کیا ہے، CADIM میں یہ ادارہ ہے، اس کا آفس ہے پلیشٹ میں، بخارسٹ کے ساتھ ہے، وہاں پہ جائیں۔ دوسرے جناب چاہے پاکستان سے ہیں، انڈیا سے ہیں، بنگلہ دیش سے، سری لنکا سے، نیپال سے، کسی بھی کنٹری سے ہیں، آپ اپنی اپنی ایمبیسی میں جائیں، ایف آئی اے والوں سے وہاں رابطہ کریں، وہاں ایف آئی اے والے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہر کنٹری کا ڈفرینٹ ہوتا ہے، امیگریشن کا سسٹم ہوتا ہے، اور جو ہے آپ کے جو اس طرح یہ جو ایف آئی اے ہم لوگ کہتے ہیں، آپ لوگ جو میرے خیال میں انڈیا والے ڈفرینٹ کہتے ہیں، ان کو جو پولیس ہے جو ایسے اوورسیز کے مسائل ہوتے ہیں ان کو جو ڈیل کرتی ہے، ایک پولیس کا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، تو ان کو جا کے کمپلین کریں۔ یہ ایجنٹ بھاگتے ہوئے پاؤں کے بل بھاگتے ہوئے آئیں گے جناب، بغیر جوتوں کے آئیں گے، اور آپ سے معافی مانگیں، آپ کا مسئلہ بھی حل کریں گے۔ اب ان لڑکوں کو میں سے کچھ 1-2 کا ایکسپائر ہو چکا ہے، 5 لڑکے تھے اور 1-2 کا بھی رہتا ہے، لیکن ان کے چند دن رہ گئے ہیں، تو یہ اگر ایف اے اے کے پاس جاتے ہیں تو ان کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں۔ قادمہ والے قریباً $1000 لے رہے تھے اس وقت بھی، چونکہ ریٹ یورو کا تو وہی چل رہا ہے، ہمارے کنٹریز کے ریٹ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، ان کو وہی ہے، اور امید ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ان کا اراؤنڈ 1000 ہو ہی جائے گا، ان کا مسئلہ یہ حل ہو جائے گا۔ آپ لوگ بھی جو وہاں پہ رہتے ہیں کوئی اس طرح کا مسئلہ ہو جاتا ہے، پریشان نہیں ہوں، قادمہ کو جا کے رپورٹ کریں کہ بھائی ہمارا یہ مسئلہ ہو گیا، آپ ہماری ہیلپ کریں، وہ آپ کو کمپنی ڈھونڈ دیں گے جو آپ کو ٹی آر سی بنا کے دے گی، وہ بڑی ایسی کمپنی آپ کو دیں گے جو ٹرسٹڈ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، جو آپ کی ہیلپ کرتے ہیں پراپر۔ دوسرا طریقہ یہ کریں کہ جناب اپنے اپنے ایمبیسی میں جا کے وہاں ان ایجنٹوں یا ایجنسیوں کے خلاف کمپلین کریں جو آپ کے لیے اس طرح کے مسائل پیدا کر سکتے، جب وہ آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتے تو آپ بھی ان کے لیے تھوڑے مسائل پیدا کریں، ٹھیک ہے۔ پھر نیچے آئیں گے اور آپ سے سوری بھی کریں گے اور آپ کے مسائل بھی حل کریں گے، ٹھیک ہے، پریشان نہیں ہو۔ اس کے بعد دوستوں، میرے جو انڈیا والے دوست ہیں گروپ میں لڑکے، وہ وہاں پہ کم آتے ہیں، آپ لوگ زیادہ آئیں وہاں پہ، آپ رجسٹرڈ ہو آپس میں، ایک دوسرے سے اپنے ایکسپیرینس شیئر کرو، اپنی ایجنسی کے متعلق بتاؤ، اپنے ریٹس بتاؤ، کس کا ویزا لگ گیا ہے، کس کا پرمٹ ہو گیا، کس کا انٹرویو ہو گیا، وغیرہ وغیرہ شیئر کیے کرو، ان لوگوں کو ایک دوسرے تک معلومات جائیں گی۔ سیم نیپال والوں سے بھی میں یہی کہتا ہوں، بنگلہ دیش والے لوگ بھی کافی آ رہے ہیں میرے گروپ میں، لیکن یہ اس میں چینل پہ آ رہے ہیں لیکن گروپ میں نہیں آ رہے ہیں، ان کا بھی گروپ میں بنا دوں گا، اگر وہ آتے ہیں آ کے اپنے اپنے تجربات اپنی زبان میں ٹیکسٹ کریں، میسج کریں، بات کریں، شیئر کریں، اور اپنے تجربات آگے بڑھائیں، ٹھیک ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اگلی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔